प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको एक ऐसे घर की सैर करवानी है, कुछ ऐसे बाबरकत मनाजिर दिखाने हैं उस घर के जो कायनात के सबसे अफजल बशर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मस्कन था। प्यारे दोस्तों, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का वो मॉडल है जो कुछ अर्सा पहले सऊदी हुकूमत ने अहादीस और मुख्तलिफ रिवायात को मद्देनजर रखते हुए तरतीब दिया था ताकि आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया भर से यहाँ आए और देखें कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दोनों जहानों के सरदार हैं कि किस कदर सादा जिंदगी बसर क्या करते थे। प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल की टीम ने भी ये फैसला किया है कि जो लोग वहां नहीं जा सकते, जिन लोगों को वहां जाने का अभी तक बुलावा नहीं आया, वो यहीं पर बैठकर अपनी स्क्रीन पर इस मुबारक घर का दीदार करें और बाबरकत घर की सैर कर लें। प्यारे दोस्तों, उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है, अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो से आप बाखबर रह सके। प्यारे दोस्तों, ये आपकी नजरों के सामने उस घर का मॉडल है कि कायनात की सब रहमतें और बरकतें इसी घर पर बरसती। इस मुकद्दस मस्कन का अगर जायजा लिया जाए तो सबसे पहली चीज जो हमारी निगाहों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है वो है इस घर की सादगी। एक लम्हे के लिए तसव्वुर कीजिए कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके दस्तरस में ज़मानो मकानो जो न सिर्फ इस ज़ाहिरी बल्कि यहाँ के दूसरे जहां के भी सरदार हैं और अगर मुख्तसरन कहा जाए तो वो वजह तख्लीकी कायनात, वो दुनियावी जिंदगी को क्या हैसियत देते थे। सबसे पहला मंजर जो हम आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का दिखा रहे हैं, इससे आपको ये पता चलता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की साख्त कैसी थी, उसका स्ट्रक्चर और उसका डिजाइन कैसा था। अगर आप इस मॉडल का जायजा लें तो आपको मालूम होगा कि घर के मरकजी दरवाजे यानी दाखिली दरवाजे के साथ एक छोटा सा अहाता है जिसके कोने पर एक चारपाई और जमीन पर एक दलाई बिछी हुई है। रिवायत ये बताती है कि यही वो बाबरकत कोना था कि जहां पर सरकारी दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आने के बाद इस पर राहत फरमाया करते थे, यानी आराम करते थे। इसी अहाते के दूसरे कोने पर खाने पकाने के बर्तन वगैरह और आटा पीसने की चक्की पड़ी हुई थी और इसके एक कोने पर पानी का एक कच्चा गड्ढा पड़ा होता जिसमें आपके गुलाम बेरे बर्स बुरे सुकैया और मालिक बिन नजर के कुएं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ठंडा पानी लाकर इन घड़ों में भर दिया करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पानी लाया जाता तो उसे पहले मशकीज़े में डालकर उसे और भी ठंडा किया जाता। घर के मरकजी दाखिली दरवाजों के साथ ये जो अहाता मौजूद है, आपने एक चारपाई और दराई नुमा बिस्तर पीछे देखा था तो इसी कोने में आपको चमड़े की बनी हुई एक मश्क भी नजर आएगी। तो ये मश्क जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीने का पानी रखा जाता था। अब प्यारे दोस्तों, बढ़ते हैं घर के हिस्से के अंदरूनी जानिब और प्यारे दोस्तों, आपको एक अंदरूनी दाखिली दरवाजा भी नजर आ रहा होगा। यही वो रास्ता है कि जिसके जरिए से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब आया जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, अब मंजर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये काशाने नबूवत का अंदरूनी नज़ारा है। ये जो रोशनियां आपके नजर आ रही हैं तो जाहिर सी बात है ये सऊदी हुकूमत ने इस घर को रोशन करने के लिए इन बरकी हुक्मों को लगाया गया है। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात तैयबा में इस हिस्से में एक आला हुआ करता था जिसमें चिराग धर दिया जाता था जो शरे शाम जला दिया जाता और इस हिस्से की कच्ची दीवार में आपको नजर आ रहा होगा कि फर्श पर खजूर की चटाइयां धरी हुई है और उन चटाइयों के एक जानिब चारपाई नुमा एक चीज पड़ी हुई है जिस पर इसराहत फरमान का इंतजाम है और साथ ही जमीन पर टाट धरा हुआ है और कायनात के सबसे अफजल बशर दो जहानों के सरदार हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत मुबारक थी कि वो नरम बिस्तर पसंद नहीं फरमाते थे और अक्सर
اوقات عبادت کے بعد آپ زمین پر ہی لیٹے رہتے۔ اب ذرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندرونی حصے یعنی چھت کا نظارہ کیجئے کہ ان پر کھجوروں کی چھال لگ کر اس پر سائے اور پردے کا انتظام فرمایا ہوا ہے۔ کاشان نبوت کے اندرونی حصے کا اگر آپ جائزہ لیں تو وہ دیکھیں کہ دیوار کے ساتھ آپ کو کھجور کی کچھ خشک شاخیں نظر آئیں گی، اس کے ساتھ ہی اناج اسٹور کرنے کا ایک چھوٹا سا برتن، اس کے ساتھ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس زمانے کا عصا رکھا ہوتا تھا، اور اس کے ساتھ ہی زمین پر وہ برتن پڑے ہیں جن میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کھانا تناول فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے میں انتہائی محتاط طریقہ اختیار کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کی کیفیت کا کچھ اس طرح سے تذکرہ فرمایا کرتے ہیں کہ عموماً آپ جو کی روٹی اور سرکہ استعمال میں لایا کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی فرماتے کہ اے اللہ اولاد محمد کے رزق کو بقدر رزق بنا، یعنی جتنا زندگی میں درکار ہے بس اتنا ہی عطا فرما۔ اسی طرح جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑوں کو سونا بنانے کی پیشکش کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے رب، میں تو یہ پسند کرتا ہوں کہ ایک دن پیٹ بھر کے کھاؤں اور ایک دن بھوکا رہوں، تاکہ جب تیرا کھاؤں تیرا شکر ادا کروں، اور جب بھوکا رہوں تو آپ کے زمین گریا و سادگی میں لگا رہوں۔ آپ نے زہد و قناعت کا درس دیا۔ اس راہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے طرز عمل کیا تھا؟ عرب کے لوگ خوشی سے دولت کے خزانے لدے چلے آتے تھے، مگر شہنشاہ عرب و عجم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشان نبوت میں وہی فقر و فاقہ ہوتا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتی تھی کہ حضور اس دنیا سے پردہ فرمائے گئے، مگر 2 وقت کی سیر ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا نہیں کھایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو گھر میں اس دن کے کھانے کے لیے تھوڑے سے جوں کے دانوں کے علاوہ کچھ بھی موجود نہیں تھا، اور چند سیر جوں کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیرہ ایک یہودی کے یہاں رہن رکھی تھی۔ تو پیارے دوستو، آپ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندرونی مناظر، جن میں بستر، عصا مبارک، کھانے کے برتن، اس طرح کے ہر جگہ چٹائی، آٹا پیسنے کی چکی، پانی پینے کا مشکیزہ اور وہ تمام چیزوں کا نظارہ کر لیا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کریں۔ اور پیارے دوستو، ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ ابھی تو ہم نے وہ سب اسکرین پر دیکھا ہے، اللہ کرے وہ وقت بہت جلد قریب آئے کہ جب ہم خانہ کعبہ میں اللہ کے حضور سر سجود ہوں اور مدینہ منورہ میں روضہ رسول پر حاضری دیں۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا۔ کیا معلوم کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے اور ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ تو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔